पंजाब में तूफानी बारिशों ने तबाही मचा दी। चकवार में क्लाउड बस से 425 मिलीमीटर बारिश, रावलपिंडी और इस्लामाबाद में 260 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। हर तरफ पानी ही पानी, दर्जनों देहात डूब गए। राब्ता सड़कों का निशान मिट गया, नदी नालों में तो क्या नहीं। पाक फौज का फजाई रेस्क्यू ऑपरेशन जारी, मुतासरा इलाकों में फौरी कार्रवाई के दौरान मुतादिद अफराद महफूज मकामात पर मुंतकिल। रावलपिंडी की अहम शाहराहों से पानी निकाल दिया गया। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज ने बताया, भारी मशीनरी से मरी रोड, राजा बाजार और राबता सड़कें क्लियर कर दी गई। नाला लई में पानी का बहाव 21 फीट से कम होकर 5 फीट रह गया। सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र वार्निंग सिस्टम मुतहर्रिक है। कामयाब रेस्क्यू ऑपरेशन पर इंतजामिया, फौज और दीगर इदारों को खिराज तहसीन। सेनेट टिकट के हवाले से पीटीआई की सियासी कमेटी की मीटिंग का अहवाल। वजीर आला गंडापुर ने भी कहा था, बैरिस्टर सैफ के बताए 6 नाम फाइनल है। जराये का कहना है, बानी पीटीआई की तरफ से दिए गए नामों में मशाल यूसुफजई का नाम शामिल था। गंडापुर ने कहा, अलीमा खानम को मशाल यूसुफजई से जाती मसाइल हैं। हम अलीमा खानम के नौकर नहीं हैं, बहनों के फैसले को नहीं मानते। बानी जो नाम देंगे सेनेट टिकट नहीं मिलेंगे। तहरीक इंसाफ की जानिब से ARY न्यूज़ के बॉयकॉट का ऐलान। शेख वक्कास अकरम ने ARY न्यूज़ का एक दिन के बॉयकॉट का ऐलान किया। PTI सीनियर क़यादत बॉयकॉट के ऐलान से लाइल निकली। बैरिस्टर गौहर ने कहा, चैनल बॉयकॉट के फैसले से मुताल्लिक़ इत्तला नहीं थी। PTI के सीनियर रहनुमा अली जफर कहते हैं, ARY न्यूज़ हो या कोई और मीडिया का बॉयकॉट नहीं होना चाहिए, इसमें सियासी जमात का नुकसान होता है। सेनेट इलेक्शन पर पीटीआई के इख्तिलाफात खत्म न हो सके। पेशावर में तहरीक इंसाफ की कवरिंग उम्मीदवारों का मुश्तरका इजलास। तमाम 6 उम्मीदवारों का सेनेट इलेक्शन से दस्तबरदार न होने का फैसला। पीटीआई पेशावर के सदर भी कागजात वापस लेने से इनकारी। अली अमीन गंडापुर का इरफान सलीम से राब्ता, मुशीर के अहदे की पेशकश भी काम न आई। और कोहिस्तान करप्शन केस में नए इंकशाफात, बड़े नाम बेनकाब। कॉन्ट्रैक्टर मोहम्मद अयूब गिरफ्तार। दौरान तफ्तीश आजम सवाती समेत दीगर बासर अफराद से डील्स का इंकशाफ हुआ। नैब की कार्रवाई, अरबों रुपए के असासे बरामद, गाड़ियाँ, सोना और नकदी जब्त कर ली। 25 अरब रुपए मालियत के असासे बरामद और मुंजमद किए गए। 73 बैंक अकाउंट्स मुंजमद। नैब ने 30 रिहायशी घर, 25 फ्लैट्स, 12 कमर्शियल प्लाजे, 12 दुकानें, 4 फार्म हाउसेज तहवील में ले लिए। कुल 109 जायदादें रावलपिंडी, इस्लामाबाद, पेशावर, एबटाबाद और मानसेहरा में जब्त की गई। जब्त शुदा इमलाक की मजमूई मालियत 17 अरब रुपए से जायद बताई गई है। सेनेट इलेक्शन पर पीटीआई के इख्तिलाफात खत्म न हो सके। पेशावर में तहरीक इंसाफ के कवरिंग उम्मीदवारों का मुश्तरका इजलास। तमाम 6 उम्मीदवारों का सेनेट इलेक्शन से दस्तबरदार न होने का फैसला। पीटीआई पेशावर के सदर भी कागजात वापस लेने से इनकारी। अली अमीन गंडापुर का इरफान सलीम से राब्ता और मुशीर के ओहदे की पेशकश भी काम न आई। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में अक़लियती नशस्त पर JUI के गोपाल सिंह मुंतखब। नून लीग ने अपना उम्मीदवार दस्तबरदार कर दिया। गवर्नर KP ने इतवार को सूबाई असम्बली का इजलास तलब कर लिया। मखसूस नशस्तों पर नामजद 25 अरकान हलफ उठाएंगे। हलफ बर्दारी के अगले रोज खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में सेनेट इंतखाबात के लिए वोटिंग होगी। नायब वजीर आजम इसहाक डार का दौरा काबुल, अफगान हुक्काम से मुलाकातें। पाकिस्तान, अफगानिस्तान और उज़्बेकिस्तान के दरमियान रेलवे फ्रेमवर्क के मुआहिदे पर दस्तखत। इसहाक डार की अफगान अबूरी वजीर आजम मुल्ला मोहम्मद हसन अखुंद से मुलाकात। 2 तरफा ताल्लुकात के फरोग देने के लिए आला सतह रवाबित बरकरार रखने पर इत्तेफाक। नायब वजीर आजम और अफगान वजीर खारजा अमीर खान मुत्तकी की भी मुलाकात। तिजारत, ट्रांजिट और सिक्योरिटी में ताउन के फरोग पर इत्तेफाक। इलाकाई राबतों के मंसूबों पर अमल दरामद के आज़म का इआदा किया गया। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने हैदराबाद के शहरियों से माफ़ी मांग ली। कहा, बारिशों के बाद जो तकालीफ हैदराबाद वालों को पेश आईं उस पर माजरत ख्वाह हूँ, लेकिन 24 घंटे में 80% पानी शहर से निकाल दिया गया था। मुझे शिकायत मिली कि ड्रेनेज में बोरियां पाई गई हैं। मौसमियाती तब्दीली की वजह से ज़्यादा बारिशें हो रही हैं।
یہ کہنا کہ بارش ہو اور پانی کھڑا نہ ہو خیالی پلا ہوگا۔ نیو یارک اور نیو جرسی بھی بارش کے پانی میں ڈوب گئے ہیں۔ بحران میں شہید میجر رب نواز مظفر آباد میں سپرد خاک۔ شہید میجر رب نواز کی نماز جنازہ میں مری سمیت اعلیٰ عسکری اور سول حکام شریک ہوئے۔ شہید کو پاک فوج کے دستے نے سلامی دی، قبر پر پھول رکھے۔ میجر رب نواز شہید کے والد نے کہا بیٹے کو بچپن سے ہی فوج میں جانے اور شہادت کا شوق تھا۔ آزاد کشمیر کے شہریوں کا شہید کو شاندار الفاظ میں خراج عقیدت۔ قلات میں فتنہ، ہندوستان کے ہاتھوں شہید 3 قوالوں کی میتیں کراچی پہنچا دی گئیں۔ قوال احمد صابری، بیٹا رضا، گٹارسٹ آصف کی میتیں PIB لائی گئی۔ علاقے کی فضا سوگوار۔ گزشتہ روز کراچی سے کوئٹہ جانے والی مسافر بس پر دہشت گردوں نے فائرنگ کی تھی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت کابینہ ڈویژن میں اہم اجلاس۔ ملک کے لیے بہادری اور شجاعت کا مظاہرہ کرنے والوں کے لیے سول ایوارڈز کی نامزدگی کا جائزہ۔ مجموعی طور پر 71 افراد کے لیے مختلف سول اعزازات کی منظوری دی گئی۔ سندھ حکومت نے مارکہ حق اور یوم آزادی تقریبات کی تیاریاں تیز کر دیں۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل میمن کی زیر صدارت اجلاس۔ شرجیل میمن نے کہا جشن آزادی کی تقریبات 1 اگست سے شروع ہوں گی اور پورا مہینہ جاری رہیں گی۔ آپریشن بنیان مرصوص کو تقریبات کا حصہ بنایا جائے۔ پاک فضائیہ کے JF-17 تھنڈر بلاک 3 اور C-130 برطانیہ پہنچ گئے۔ PAF کے دستے کی رائل انٹرنیشنل ایئر ٹیٹو 2025 میں شرکت۔ ISPR کا کہنا ہے دنیا کے سب سے بڑے فوجی ایئر شو میں پاکستان کی شاندار نمائندگی اعزاز ہے۔ JF-17 بلاک 3 کا ایندھن فراہمی کا مظاہرہ۔ پاک بھارت کشیدگی کے بعد برطانوی عوام کا JF-17 کا پرجوش استقبال۔ عالمی طاقتیں اسرائیلی دہشت گردی روکنے میں ناکام۔ غاصب ریاست نے 24 گھنٹے میں 94 فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ 30 افراد کو امدادی مرکز پر نشانہ بنایا۔ فلسطینی حکام نے 58,000 شہداء کی فہرست جاری کر دی۔ 1 سال سے کم عمر کے 900 بچے شامل۔ پاکستانی مندوب اور سلامتی کونسل کے صدر عاصم افتخار نے کہا اسرائیل امدادی تقسیم کے اداروں کو بھی نشانہ بنا رہا ہے۔ غزہ میں بھوک سے فلسطینیوں کی اموات ہو رہی ہیں۔ فلسطینیوں کو خوراک اور دواؤں کی فوری ضرورت ہے۔ خالی جیب کے ساتھ نہیں کھیل سکتے، قومی ہاکی ٹیم کے کھلاڑی فیڈریشن کے خلاف بغاوت کا سوچنے لگے۔ کپتان اور ساتھی کھلاڑی کی آڈیو لیک، ڈیلی الاؤنس نہ ملنے پر غصہ آتش فشاں میں تبدیل، فیڈریشن کے عہدیداروں کو دھوکے باز قرار دے دیا۔ سیکرٹری ہاکی فیڈریشن رانا مجاہد کا موقف ہے ہو سکتا ہے لیک آڈیو AI سے بنائی گئی ہو۔ کھلاڑیوں نے بغاوت کا کہا بھی ہے تو یہ سچ ہے کہ انہیں ڈیلی الاؤنس نہیں ملا۔ ٹیم نے 3 فائنل کھیلے، یہ بات کچھ لوگوں سے ہضم نہیں ہو رہی۔ بحرین میں جاری ایونٹ کے فائنل میں جگہ بنا لی۔ قومی کیویس نے سیمی فائنل میں پولش حریف کی 1 نہ چلنے دی، 4-0 سے شکست کا مزہ چکھایا۔ فائنل میں حسنین کا مقابلہ آج ویلز کے کھلاڑی سے ہوگا۔ ماضی کے میگا کرکٹ سٹار پھر میدان میں اترنے کو تیار۔ ورلڈ چیمپئن شپ آف لیجنڈز کا دوسرا سیزن آج سے انگلینڈ میں کھیلا جائے گا۔ بوم بوم آفریدی، یونیورس باس کرس گیل، مسٹر 360 AB ڈیویلیئرز، یوراج سنگھ اور بریٹ لی جیسے عظیم کھلاڑی ایکشن میں نظر آئیں گے۔ ایونٹ میں پاک بھارت سمیت 6 ملکوں کی ٹیمیں شریک۔ افتتاحی میچ میں پاکستان چیمپئنز کا مقابلہ میزبان انگلینڈ سے ہوگا۔ پاک بھارت ٹاکرا اتوار کو شیڈیول۔ اور جرمنی میں ورلڈ یونیورسٹی گیمز کا میلہ سج گیا۔ 150 سے زائد ملکوں کے 8,500 ایتھلیٹ شریک ہیں۔ پاکستان کے 27 کھلاڑی مختلف کھیلوں میں حصہ لے رہے ہیں۔ افتتاحی تقریب میں فنکاروں کی شاندار پرفارمنس، شاندار آتش بازی بھی کی گئی۔